बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज एनपी न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। नाज़रीन, पीटीआई को जब भी कुल्हाड़ा लगा है, पीटीआई को अपने ही हाथों से लगा है। यानी पीटीआई की जो लीगल टीम है वो उसको मैं क्या कहूं, यानी पेशावर हाई कोर्ट का एक हुक्म इम्तना पीटीआई को उस मकाम पर ले आया जहां पीटीआई के सर्वाइवल के लिए कोई रास्ता बाकी नहीं बचा। इसके अलावा हम बात करेंगे इमरान खान की सजा के हवाले से कि इमरान खान जिस सजा को, या लाहौर हाई कोर्ट ने जिस सजा को बहाल रखा है, ट्रायल कोर्ट की सजा को, उसके वजूहात क्या है, उसके असबाब क्या है, उस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। और बात करेंगे कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने अमेरिका में ऐसा क्या कह दिया, ऐसी कौन सी बात कह दी कि जिसकी वजह से पूरा दिन पूरे मुल्क में एक तूफान बरपा था कि इंतखाबात मुलतवी हो गए, इंतखाबात यूं हो गया, ये हो गया। असल में उन्होंने क्या कहा है, उनके असल अल्फाज क्या थे, उस पर भी हम बात करेंगे। और फिर मैं आपको एक वीडियो भी दिखाऊंगा कि जिसमें ये आपको अंदाजा हो जाएगा कि हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं, यानी जो बाहर जमहूरियत की बातें करते हैं, जब इस्टेब्लिशमेंट के सामने जाते हैं तो कैसे हाथ बांध के खड़े हो जाते हैं। और फिर हम बात करेंगे व्हाइट हाउस की कि जहां तर्जुमान की तरफ से जो एक प्रेस ब्रीफिंग थी उसमें पीटीआई के हवाले से अहम तरीन सवालात उठाया गया, और अहम तरीन जो है वो जनरल आसिम मुनीर के विजिट के हवाले से और उनके बाद सिविलियंस से मुलाकात के हवाले से अहम तरीन सवालात किए गए। वो सवाल क्या थे, वो जवाब क्या थे, वो भी मैं आपको सुनाऊंगा आज के व्लॉग में। इसलिए आपसे इल्तमास है कि अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा, और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि बर वक्त आप तक मेरे व्लॉग्स पहुंचते रहें। नाज़रीन, मैंने आपसे जैसा इब्तिदाई में ही कहा कि पीटीआई जब भी जो है वो कुल्हाड़ा देखती है तो बस बगैर सोचे समझे अपना पांव दे मारती है। ऐसी ही सूरत हाल हुई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इन्होंने इलेक्शन कमीशन को जो है वो हवाले से एक दरख्वास्त दायर की कि उनको रोका जाए हमारे इंतखाबात के हवाले से और इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से कोई फैसला न सुनाए। बहरहाल पेशावर हाई कोर्ट ने हुक्म इम्तना दे दिया। अब पेशावर हाई कोर्ट का जो चीफ जस्टिस है उसके वो एक मुतनाज़े हो चुका है, यानी जेवाई फे के बाद एएनपी ने सख्त तरीन रद्द अमल का इजहार किया है। और इस हवाले से जो रहनुमा है एएनपी के रहनुमा अमल वली ने क्या कहा है, जरा आप मुलाहिजा फरमाइए। पसंद लोग हैं, हम जमहूरियत करेंगे और आखिरी वक्त तक आईन और कानून के दायरे के अंदर जमहूरी रवायात को मद्देनजर रखते हुए अपना अमल जारी रखेंगे। लेकिन अगर कोई अपने आप को बदमाश कहते हैं तो फिर हल्की फुल्की हम में भी शायद आती हो, फिर इस चीफ जस्टिस का जीना मुहाल हो जाएगा। और बदकिस्मती उसके लिए ये है कि कुछ चंद माह रह चुके हैं, उसके बाद हमें पता है इधर फिर एक्स चीफ जस्टिस या रिटायर्ड चीफ जस्टिस बेचारे कुछ बुकला के कपड़े पहन के फिर वकालत कर रहे होते, फिर इधर उसके लिए जिंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो मैं वंस एंड फॉर ऑल चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट को अपनी कौम के मद्देनजर, अपना अवामी नेशनल पार्टी के सदर होने के नाते, इस सूबे का एक जिम्मेवार होने के नाते, मैं चीफ जस्टिस को ये आखिरी दफा इधर से पैगाम देना चाहता हूँ कि अगर इसके बाद हमें पता चला कि आपकी अदालत कुछ लोगों के लिए फेवरेटिज्म कर रही है तो फिर इस अदालत में आपका बैठना मुश्किल हो जाएगा। अगर वो चीफ जस्टिस से कह रहे हैं कि अगर आपका कंडक्ट ठीक ना हुआ और जिस तरह जो है वो एक मखसूस जमात की पुष्टपनाही की जा रही है, अगर ये सिलसिला ना रुका तो फिर आप यहाँ नहीं रह सकेंगे। यही सवाल जेवाई फे ने भी उठाए हैं। तो बहरहाल पेशावर हाई कोर्ट का एक हुक्म इम्तना पीटीआई को ले डूबा, यानी गुज़िश्ता रोज जिस तरह पेशावर हाई कोर्ट ने हुक्म इम्तना खत्म करते हुए इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया कि 24 घंटों के अंदर कानून और आइन को मद्देनजर रखते हुए फैसला सुनाया जाए, तो आज इलेक्शन कमीशन इस हवाले से फैसला सुनाएगी। यानी पीटीआई का जो मुस्तकबिल है उसका आज फैसला होगा। पीटीआई के पास बल्ला रहेगा या नहीं रहेगा, और बल्लेबाज तो वैसे ही बल्लेबाज को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने
पिच से ही जो है वो बाहर कर दिया है। अब बल्ला बल्लेबाजी नहीं रहा तो फिर बल्ला क्या करेगा। तो देखना ये है कि आज पीटीआई के पास बल्ला रहता है या नहीं रहता। और जो ज्यादा तवक्को जाहिर की जा रही है या जिस तरह के रिमार्क्स सामने आए या जिस तरह एनपी के साथ मामला हुए लालटेन के हवाले से, तो इस हवाले से लगता नहीं है कि पीटीआई के पास आज बल्ला रहेगा। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं इमरान खान की जमानत के मामले की तरफ जाऊं, मैं आपको बताता चलूं कि गुज़िश्ता रोज पूरे मुल्क में एक तूफान बरपा रहा और ये तूफान आज भी बरपा रहेगा। पीटीआई के लोगों की गिरफ्तारियां होंगी और पीटीआई के लोग इस चीज को एक सियासी हवा बनाकर खेल रहे हैं। यानी जिस तरह उनके 9 मई के मुल्ज़मान, मफरूर मुल्ज़मान कागजात नामजदगी जमा करवाने आ रहे हैं और उनको पुलिस जब गिरफ्तार कर रही है तो उस पर वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि हमारे साथ ज्यादती हो रही है, जबकि हकीकत ये नहीं है। हकीकत इसके बरअक्स है। तो जाहिर है कि जब मुल्ज़मान होंगे, जब मफरूर होंगे, जब पुलिस को वांटेड होंगे या कन्विक्टेड होंगे, तो इसलिए ऐसे लोगों को केस कहां पुलिस छोड़ती है। मौका तो आपने खुद दिया ना, 9 मई आपने खुद किया। 9 मई के बाद आप खुद मफरूर हुए, आपके ज्यादातर रहनुमा मफरूर हुए और मफरूरी की हालत में जहां उनको एब्सकॉन्डर डिक्लेयर किया गया है, वहां से वो कागजात नामजदगी कैसे जमा करवा सकते हैं। मुझे हैरत तो हो रही है इमरान खान पे और इमरान खान की लीगल टीम पे कि जिनको पता था कि इमरान खान नाअहल है, 63(1)H के तहत इमरान खान नाअहल है, लेकिन इसके बावजूद सियासी गेम खेलने के लिए, यानी इस मामले को पॉलिटिसाइज करने के लिए इमरान खान के कागजात नामजदगी जमा करवाए गए। अब नाज़रीन, जो है लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से जो फैसले आए हैं या फैसला जो आया है इमरान खान की जमानत के हवाले से, उसके हवाले से मैं आपको बताता चलूं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना फौजदारी केस में फैसला मुअत्तल करने की साबिक चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। इमरान खान की नाअहली बरकरार रहेगी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने फैसला सुनाया। अदालत ने तोशाखाना मुअत्तली से मुतालिक इमरान खान की दरख्वास्त पर फैसला 11 दिसंबर को महफूज किया था। अब इसमें जो कुछ चीजें हैं वो क्या हैं? अब उसमें यह है कि तोशाखाना फौजदारी केस का फैसला मुअत्तल करने की इमरान खान की दरख्वास्त मुस्तरद करने की 9 सफ़ात की वजूहात में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने लिखा है, कानून में सजा मुअत्तली के आर्डर में नजरसानी या तरमीम की गुंजाइश नहीं। सजा मुअत्तली दरख्वास्त दायर करते वक्त इलेक्शन कमीशन का नाअहली नोटिफिकेशन मौजूद था, मगर सजा मुअत्तली की दरख्वास्त में फैसला मुअत्तल करने की इस्तदा ही नहीं की गई। लाहौर हाई कोर्ट ने एक फैसले में सजा और सजा का फैसला मुअत्तल करने में फर्क बयान किया है, जिसके मुताबिक सजा का फैसला मुअत्तल करने के लिए वाज़े इस्तदा के साथ गैर मामूली हालात बयान करना जरूरी है। बानी चेयरमैन पीटीआई ने सजा मुअत्तली की दरख्वास्त में ऐसी कोई वजह बयान नहीं की। अदालत ने लिखा कि बानी पीटीआई ने सजा मुअत्तली की दरख्वास्त में फैसला मुअत्तल करने की इस्तदा ही नहीं की थी। सुप्रीम कोर्ट वाज़े कर चुकी है कि सजा मुअत्तली में फैसला मुअत्तल नहीं होता। सुप्रीम कोर्ट वाज़े कर चुकी है कि सजा मुअत्तली से फैसला मुअत्तल नहीं होता, यानी नाअहली का फैसला वो मुअत्तल नहीं होता। अदालती हुक्म में तरमीम की बुनियादी वजह बज़ाहिर 8 अगस्त का इलेक्शन कमीशन का नाअहली का नोटिफिकेशन है। अदालत के इल्म में आया है कि बानी चेयरमैन पीटीआई ने नाअहली नोटिफिकेशन को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर रखा है, जिस पर अदालत ने नोटिस भी जारी कर रखे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रूबरू सजा मुअत्तली की दरख्वास्त पर समाअत के दौरान इलेक्शन कमीशन की नाअहली नोटिफिकेशन मौजूद था, मगर इसके बावजूद सजा मुअत्तली की दरख्वास्त पर समाअत के दौरान कोई बहस नहीं की गई। ज़ाब्ता फौजदारी की सेक्शन 426 के तहत सजा मुअत्तली की सदा की गई, जिसे अदालत ने मंजूर किया। अब ज़ाब्ता फौजदारी के सेक्शन 561 के तहत सजा का फैसला मुअत्तल करने का गैर मामूली रिलीफ मांगा जा रहा है। तो इसलिए अदालत ने ये फैसला, इनका जो अपना दरख्वास्त थी सजा मुअत्तली की या नाअहली की मुअत्तली की, वो दरख्वास्त इनकी खारिज कर दी है। अब नाज़रीन, पीटीआई खुद फंसी जब इनको पता था कि इनके दस्तूर के मुताबिक पार्टी के इंट्रा पार्टी इलेक्शन होने हैं और फिर ये भी इनको पता था कि इमरान खान नाअहल हो चुके हैं, और जब पार्टी कायद ही नाअहल हो तो मेरे ख्याल में कि वो शख्स उस पार्टी का सरबराह नहीं रह सकता।
تو ان کو چاہیے تھا کہ اپنے ہی دستور کو مد نظر رکھتے ہوئے انٹرا پارٹی الیکشن کرواتے. اس کے باوجود کہ الیکشن کمیشن کو کہنا پڑا کہ 20 روز کے اندر انتخابات انٹرا پارٹی الیکشن کروائیں اور پھر رپورٹ جمع کروائیں. لیکن جو انٹرا پارٹی الیکشن کروائے گئے وہ سارے متنازع تھے، یعنی پورا الیکشن متنازع تھا. یعنی پشاور کی ایک کھلے میدان میں 20-25 لوگوں نے بیٹھ کر فیصلہ کیا اور جتنی بھی ان کی باڈی تھی وہ ساری یعنی بلا مقابلہ کامیاب ہو گئی. حیرت ہوتی ہے نا، کمال ہے. تو اس پر یہ صرف پی ٹی آئی کا ایشو نہیں ہے، لیکن دیگر جماعتیں بھی کرتی ہیں، لیکن وہ ان کو پتا ہے کہ الیکشن کمیشن کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں، تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ الیکشن کرواتی ہیں اور پھر اپنی رپورٹ الیکشن کمیشن میں جمع بھی کرواتی ہیں. لیکن پی ٹی آئی نے ایسا نہیں کیا، تو بہرحال اس کی قیمت ان کو چکانی پڑ رہی ہے. اور اس وقت جو معاملہ ہے اس کو جو ہے وہ کر رہے ہیں، پولیٹیسائز کر رہے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، ہمارے لوگوں کے نامینیشن پیپر چھینے جا رہے ہیں، پھاڑے جا رہے ہیں. اس طرح نہیں ہے، حقیقت کچھ اور ہے. مسئلہ یہ ہے کہ پولیس تو گھات لگا کر بیٹھی ہوگی نا کہ کون سا مفرور کہاں کب آتا ہے. ان کا عزیز کی فوتگی ہو جاتی ہے تو بھی وہ اس گھات میں ہوتے ہیں کہ شاید اس فوتگی میں شامل ہو یا شادی کی تقریب میں شامل ہو یا بھیس بدل کے آئے تو اس کو کیسے اٹھانا ہے. تو بہرحال جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے ساری سچویشن. تو ناظرین اب ہم چلتے ہیں کہ گزشتہ روز آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی طرف سے ایک منسوب کردہ بیان میں جو ایکسپریس میں چھپا تھا، جس میں کہا گیا تھا کہ انتخابات آگے بھی جا سکتے ہیں. تو اس حوالے سے کئی تضاد کھڑے ہوئے. پورا دن پورے ملک میں سوشل میڈیا پہ، الیکٹرانک میڈیا پہ ایک وبال کھڑا کر دیا گیا کہ انتخابات جو ہے وہ معطل کیے جا رہے ہیں. چیف آف آرمی اسٹاف نے واضح کہہ دیا ہے کہ انتخابات آگے جائیں گے اور مارچ سے پہلے ہوں گے فروری میں. تو یہ چیزیں اس طرح گفتگو کی صورتحال پیدا کی گئی کہ سارا دن ابہام رہا. لیکن فیکٹ کیا ہے، حقیقت کیا ہے؟ چیف آف آرمی اسٹاف نے اس پروگرام میں اصل میں لفظ کون سے کہے تھے، کون سی بات کہی تھی کہ جس کو اس طرح پروپیگیٹ کیا گیا. اب میں آپ کو پوری خبر ایک پڑھ کے سناتا ہوں. آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے اوورسیز پاکستانی تاجروں کو یقین دہانی کرائی ہے کہ ملک میں عام انتخابات 8 فروری 2024 کو ہوں گے. کلیئر کٹ، ساؤنڈ اینڈ کلیئر. ٹھیک ہے نا، ایک چیز بالکل کرسٹل اینڈ کلین کر کے بتا دی کہ عام انتخابات 8 فروری 2024 کو ہوں گے. نجی ٹی وی کے مطابق گزشتہ ہفتے امریکہ میں پاکستانی تاجروں کے ساتھ ہونے والی ملاقات میں آرمی چیف نے جہاں بیرون ملک پاکستانیوں کو پاکستان میں سرمایہ کاری کرنے کی ترغیب دی، وہاں یہ یقین دہانی بھی کروائی کہ ملک میں عام انتخابات 8 فروری کو ہی ہوں گے. یہ چیف آف آرمی اسٹاف نے 2 ٹوک الفاظ میں بالکل واضح کہا. آرمی چیف کا 8 فروری کو ملک میں الیکشن سے متعلق یہ بیان سپریم کورٹ کے فیصلے سے چند گھنٹے قبل سامنے آیا تھا. یعنی آپ کو پتا ہے کہ ٹائم زون کا فرق ہوتا ہے، تو اس فرق کو مد نظر رکھتے ہوئے وہاں سے جب انہوں نے چیف آف آرمی اسٹاف نے یہ اسٹیٹمنٹ دی ہوگی یا انٹرویو دیا ہوگا یا پھر آن ایئر ہوا ہوگا، اور یہاں سپریم کورٹ نے آپ کو پتا ہے کہ جو ہے وہ ایک ایمرجنسی میں آپ مطلب وہ کورٹ بلائی اور پھر بند عدالت کھلی اور پھر سماعت ہوئی اور پھر الیکشن کا شیڈیول جاری ہوا. عدالت عظمیٰ نے اپنے اس فیصلے میں لاہور ہائی کورٹ کا وہ فیصلہ کالعدم قرار دیا تھا جس کے باعث ملک میں الیکشن کا عمل مختصر وقت کے لیے متاثر ہوا. یہ معاملہ واشنگٹن میں پاکستانی سفارت خانے میں رکھی گئی تقریب کے دوران ایک تاجر کی جانب سے اٹھایا گیا. ٹیکساس سے تعلق رکھنے والے پاکستانی نژاد تاجر تنویر احمد نے اس سیشن کے بارے میں بتایا کہ کاروباری شخصیات سے ملاقات میں آرمی چیف سے تحریک انصاف کے اس وقت کے لاہور ہائی کورٹ میں زیر سماعت ایک درخواست کے حوالے سے سوال کیا گیا، جس پر جنرل عاصم منیر کا کہنا تھا کہ اگر اس درخواست کی وجہ سے الیکشن تاخیر کا شکار ہو بھی گئے، اگر عدالت کا حوالہ دے رہے لاہور ہائی کورٹ کا، کہ اس کی وجہ سے اگر الیکشن تاخیر کا شکار ہو بھی گئے تو سینٹ کے الیکشن سے آگے نہیں جائیں گے اور پاکستان میں سینٹ کے انتخابات مارچ 2024 میں ہونے ہیں. تنویر احمد کے مطابق آرمی چیف کا الیکشن سے متعلق سوال پر یہ کہنا تھا کہ جہاں تک میری معلومات ہیں کہ ملک میں عام انتخابات 8 فروری 2024 کو ہو رہے ہیں. اب بتائیں ناظرین کہ اس میں ایسا کون سا ابہام تھا، ایسی کون سی چیز تھی کہ جس کو یعنی ایک مد نظر رکھتے ہوئے ایک ایسا ماحول بنایا گیا
کہ انتخابات ملتوی ہو رہے ہیں, انتخابات 8 فروری کو نہیں ہو رہے ہیں, سٹے لگ گئے, شرطیں لگ گئیں, لاکھوں کی, ہزاروں کی, جس کی جتنی توفیق تھی اس نے اتنا سٹا لگایا. تو جس ملک میں اتنا عدم استحکام ہو, جس ملک میں یہ صورتحال ہو, اس کا کیا کہنا. پھر اس حوالے سے ملک کے سابق اپنا وزیر دفاع خواجہ آصف نے ایک نجی ٹی وی چینل کی اینکر پرسن آسما شیرازی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ یہ سیاستدانوں کی غلطی ہے کہ سیاستدان ہر بار انہیں ایکسس دیتے ہیں, انہیں انکروچ کرنے کی اجازت دیتے ہیں, جب وہ بلاتے ہیں تو وہ ہاتھ باندھ کر ان کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں, کھڑے ہو جاتے ہیں. ناظرین, یہ الفاظ, یہ سب کچھ, یہ پولیٹیشنز کا کنڈکٹ, یہ بہت سارے ابہام پیدا کرتا ہے, بہت ساری مطلب ایک مشکلات پیدا کرتا ہے, بہت سارے سوالات پیدا کرتا ہے کہ ہمارے ملک کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ آخر کب اپنے پاؤں پر کھڑی ہوگی, کب یہ بیساکھیاں توڑ دے گی, کب یہ سمجھے گی کہ جمہوریت بہتر ہے, چاہے آمریت کسی بھی روپ میں ہو وہ بدتر ہے. اور جمہوریت ہمارے پاس ابھی انیشل سٹیج پر ہے, ہم جمہوری ملک نہیں ہیں. اس وقت بھی اسٹیبلشمنٹ ہمارے اوپر قابض ہے. ناظرین, میں اس معاملے پر زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا کیونکہ معاملہ متنازع ہو جائے گا. اس وقت میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو امریکی ترجمان ہیں انہوں نے ایک پریس بریفنگ بلوائی, اور اس پریس بریفنگ میں وہاں ایک صحافی نے سوال کیا پی ٹی آئی کے حوالے سے کہ انہوں نے جب ایک آن لائن یا ورچوئل جلسہ کیا تو پاکستان نے انٹرنیٹ کی سہولت مطلب متاثر کر دی, اس کا گلا گھونٹ دیا. اس پر انہوں نے کیا جواب دیا, ذرا ملاحظہ فرما لیں. Online. So I cannot speak to the specific report you're referring to because I'm not familiar with those underlying details, but we have always made clear that we think access to the internet is an important component in a free society, and we'll continue to make that clear as a general proposition for Pakistan and every other country in the world. ناظرین, اسی صحافی نے پھر ایک اور سوال داغا کہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر اس وقت امریکہ کے دورے پر ہیں اور اس کے حوالے سے وہ سویلینز سے ملاقاتیں کر رہے ہیں یا سویلینز کو جو میٹنگز ہیں ان سے میٹنگز کر رہے ہیں. تو کیا آپ نے ان سے پوچھا ہے کہ وہ اس طرح سویلین سے, ایک آرمی آفیسر ہو کے یا چیف آف آرمی اسٹاف ہو کے یا سویلین سے کیوں ملاقاتیں کر رہے ہیں؟ جس کے جواب میں ترجمان نے کہا, So I'm not going to get into private diplomatic conversations, but I will say we engage a number of times with military leaders from other countries, just as military leaders from the United States engage with civilian officials for other countries. It's not in any way unusual. Go ahead. ناظرین, میرے خیال میں اب آپ کلیئر ہو چکا ہوگا کہ انہوں نے بھی واضح طور پر کہا کہ یہ سفارتی معاملہ ہے اور سفارتی معاملات میں ہم مداخلت نہیں کر سکتے. تو انہوں نے جو کہا آپ نے سنا. تو ایسی صورتحال میں مطلب مجھے گزشتہ روز ایک تصویر آپ کی اسکرین پہ میں لانے کی جرت کر رہا ہوں. یہ تصویر میجر اپنا عادل راجہ جو مفرور ہیں, جن کا فیلڈ کورٹ مارشل ہو چکا ہے, جن کو سزا سنائی جا چکی ہے, انہوں نے ایک یہ تصویر رکھی ہے. پہلے میں آپ کو یہ اصل تصویر دکھا رہا ہوں, پہلے یہ آپ اصل تصویر دیکھ لیں. اصل تصویر کے بعد اب جو عادل راجہ نے تصویر رکھی ہے ذرا وہ بھی ملاحظہ فرما لیں. اب یہ تصویر جب سوشل میڈیا کی زینت بنے گی تو ہمارے ملک کا, ہمارے ملک کی مسلح افواج کا, ان کا مورال کہاں رہے گا, دنیا بھر میں ان کی عزت کہاں رہے گی. آپ اسی فوج کا حصہ تھے. آج اگر آپ کسی کے کہنے پر ملک دشمنی پر اتر آئے ہیں تو کم سے کم جس وطن کا, جس مٹی کا, جس ملک کے عوام کے ٹیکسز کا آپ نے کھایا ہے اس کا ذرا تو لحاظ کر لو. اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ سے اور پاکستانی انتظامیہ سے اور حکمرانوں سے بھی میں یہ سوال کروں گا کہ ایسے کردار دنیا میں کہیں بھی کیوں نہ ہو, ان کی واپسی کے لیے اقدامات کیوں نہیں کیے جا رہے. وہ اقدامات جو نظر آئیں, جو دکھیں کہ اقدامات کیے جا رہے ہیں, اور مجھے یقین ہے کہ اقدامات ضرور کیے جائیں گے اور ایسے کرداروں کو قانون کی گرفت میں ضرور لایا جائے گا. فی الوقت کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے پروگرام میں, تب تک اجازت دیجیے. فی امان اللہ.